पाकिस्तान के टॉप डॉक्टर्स के साथ अपॉइंटमेंट बुक करें, वो भी पेशेंट फीडबैक देखते हुए। आज ही ओला डॉक ऐप डाउनलोड करें। ओला डॉक, डॉक्टर का अपॉइंटमेंट आसानी से। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम डॉक्टर खालिद महमूद शाह है। मैं कंसल्टेंट ऑर्थोपेडिक सर्जन हूँ और आपसे अल खलीज के ऑर्थोस्टेम क्लिनिक से मुखातिब हूँ। आज का मेरा टॉपिक है जोड़ों का दर्द, जिसको हम ऑस्टियोआर्थराइटिस भी कहते हैं। मैं ख़ास तौर पे घुटनों के जोड़ों के दर्द की बात करूँगा और ये क्यों होता है, इसमें क्या तरीक़ा इलाज इस्तेमाल किया जा सकता है और क्या हम सर्जिकल मैनेजमेंट इसकी कर सकते हैं। घुटनों का दर्द जो है वो बहुत कॉमन सिम्टम है और हमारे क्लिनिक्स में एक बहुत बड़ी तादाद इस तकलीफ़ के साथ आती है। जो सबसे आम किस्म है जोड़ों की दर्द की, उसको ऑस्टियोआर्थराइटिस कहते हैं। इसका तर्जुमा आप जोड़ का घिसना भी कर सकते हैं, वेयर एंड टेयर भी होता है। यानी ये बीमारी कम है और उम्र के साथ जो चेंजेस आ रही होती हैं, ख़ास तौर पे जोड़ की हड्डी के ऊपर जो झिल्ली होती है, जिसे कार्टिलेज कहा जाता है, ये वक्त के साथ साथ घिसती है। इसके घिसने की वजह से फिर एक वक्त आता है कि हड्डी से रगड़ खाती है मूवमेंट के वक्त, और उससे सोजिश भी होती और तकलीफ़ भी होती। इसमें जो अर्ली स्टेज होती है जोड़ के घिसने की, ऑस्टियोआर्थराइटिस की, उसमें आमतौर पर दर्द की दवाइयाँ तजवीज़ की जाती हैं और जैसे नाम से ज़ाहिर है ये दर्द को कम करती है, मगर जो डिज़ीज़ प्रोसेस है, यानी कि जो कार्टिलेज का घिसना है, इस पर इन दवाइयों का कोई मुफीद असर नहीं होता। तो जब तक दवाई खून में रहती है तकलीफ़ नहीं होती। जब वो खून से 4-5 घंटों बाद निकल जाती है तो क्योंकि जो कॉज है इस तकलीफ़ का, जोड़ का घिसना, वो अपनी जगह पर मौजूद है, तो फिर दर्द वापस आ जाता। तो ऐसे मरीज़ों को हम वेट रिडक्शन, अगर उनका वज़न ज़्यादा है, एडवाइस करते हैं। उनकी फ़िज़ियोथेरेपी कराई जाती है ताकि जोड़ के जो पट्टे हैं वो मज़बूत हों और वो वेट बेयरिंग में, जो जोड़ के ऊपर वज़न आ रहा है जिस्म का, उसमें कंट्रोल करने में मुफीद साबित हों। अर्ली स्टेज पे तो ये मैनेजमेंट कारगर होती है, मगर जैसे जैसे जोड़ का घिसना बढ़ता जाता है, फिर लॉन्ग टर्म दवाइयाँ खाने से मैदे में तेज़ाबियत के असरात शुरू हो जाते हैं। बहुत से मरीज़ कंप्लेन करते हैं कि वो दवाई खाते हैं तो मैदे में तेज़ाबियत होती है, जिसकी वजह से फिर वो ज़्यादा अरसा दर्द की दवाई इस्तेमाल नहीं कर सकते। इन केसेस में फिर कोई ऐसा इलाज होना चाहिए जो उन्हें दर्द की दवाई से निजात दिलाए। कुछ इंजेक्शन्स लगाए जाते हैं जिनमें हाइलुरोनिक एसिड का भी इंजेक्शन है। ये आम तौर पे इसको मरीज़ जेल का नाम देता है, या फिर बहुत तकलीफ़ हो लेट स्टेज में तो स्टेरॉयड इंजेक्शन भी इस्तेमाल किया जाता है। मगर इन इंजेक्शन्स के कुछ असरात ऐसे भी हैं जो जोड़ के लिए मुफीद नहीं। अब एक नई टेक्निक सामने आई है जिसको स्टेम सेल थेरेपी कहते हैं। स्टेम सेल वो सेल है जो हर इंसान के जिस्म में मौजूद है और इसका फंक्शन ये है कि ये जहाँ कहीं भी कोई टिश्यू डैमेज हो, जैसे जोड़ में कार्टिलेज डैमेज हुआ है, तो उसको जाके रिपेयर भी करता है, रीजनरेट भी करता है। उसके अलावा जो दर्द का प्रोसेस है उसको भी ये रोकता है
اور پھر آہستہ آہستہ مریض کی جو درد کی دوائی کی ریکوائرمنٹ ہے وہ بھی کم ہو جاتی. یہ ٹیکنیک اب کافی استعمال کی جا رہی ہے مختلف ممالک میں. ہم نے پاکستان میں بھی اس کا استعمال شروع کیا اس کلینک کے اندر، جو کہ پچھلے 5 سالوں سے جاری ہے. ہمارے کیسز کی جو نمبر ہے وہ تقریباً 2000 تک پہنچ چکا ہے، جن میں ہم نے اور اسٹیم سیل تھیراپی کا استعمال کیا اور ان کے ریزلٹس بہت اچھے آئے. اسٹیم سیل تھیراپی کے ساتھ ساتھ جو ایک اور ٹیکنیک ہم استعمال کرتے ہیں، جو کہ ایسے مریضوں کو ایڈوائز کی جاتی ہے جن کے جوڑ کے اندر کوئی میکینیکل سمٹم بھی آ رہا ہو. میکینیکل سمٹم سے مراد یہ ہے کہ ان کے جوڑ میں کوئی لوز باڈی ایکس رے میں نظر آئے، یا وہ چلتے چلتے ان کا جوڑ سلپ کرے، جھٹکا لگے، جس کی وجہ عام طور پر یہ جو دونوں ہڈیوں کے درمیان میں ایک خاص جھلی ہے، اسے منسکس کہتے ہیں. اگر اس منسکس کا ٹیئر ہو جائے تو وہ اپنی جگہ سے ہلتا ہے، اور جب موومنٹ کرتے ہیں تو جوڑ اس ٹوٹے ہوئے منسکس کے اوپر سے سلپ کرتا ہے. تو یہ جو گیونگ وے کی سینسیشن ہے یہ اس ٹیئر کی وجہ سے ہوتی. تو ایسے پیشنٹس میں ہم انہیں آرتھروسکوپی بھی ایڈوائز کرتے ہیں، جس میں پن ہول سرجری اس کو دوسرا نام دیا گیا ہے. ایک کیمرہ ڈالا جاتا ہے اسکن کے تھرو، وہ اندر سے جوائنٹ کی پوری پکچر اسکرین کے اوپر دکھا دیتا ہے. پھر جہاں سے منسکس یا لوز باڈی وغیرہ ملتی ہے اسے دوسری طرف سے ایک چھوٹا سا سوراخ کر کے اسکن میں اسے نکال لیا جاتا ہے. یہ گریڈ 3 گریڈ 4 ڈی جنریٹیو جوائنٹس میں زیادہ تر ہم استعمال کرتے ہیں. ارلی سٹیج میں اس کی زیادہ ضرورت نہیں پڑتی. آرتھروسکوپی کے ساتھ ہم جب اسے کلوز کرتے ہیں سرجری کے بعد تو اس وقت ہی اسٹیم سیل بھی انجیکٹ کر دیتے ہیں، جس کی وجہ سے جو ڈی جنریٹیو چینجز ہو رہی ہوتی ہیں وہ بھی امپروو کر جاتی ہیں. سب سے آخری حربہ جو کہ استعمال کیا جاتا ہے جوڑوں کے گھسنے پہ، وہ ٹوٹل نی ریپلیسمنٹ کہلاتی ہے، جس میں یہ جوائنٹ کی ہڈیاں جو گھس گئی ہیں ان کو سرجیکلی نکال دیا جاتا ہے اور ان کی جگہ آرٹیفیشل جوائنٹ فکس کر دیتے ہیں. یہ ایک بڑی سرجری ہے اور اس کے اپنے ذرا رسکس بھی ہیں، اس لیے یہ ڈیسیجن لینے سے پہلے پیشنٹ کی فٹنس اور اس کی اوپینین اینستھیٹسٹ سے لینا بھی ضروری ہوتا ہے. آپ کو اگر اس قسم کی کوئی تکلیف ہے اور آپ کو کوئی فائدہ ملا ہو میری باتوں سے، تو آپ ہمارے آرتھوسٹیم کلینک میں ضرور تشریف لائیے. اس کا آسان طریقہ اولا ڈاک کی ویب سائٹ پر جا کے آپ اپوائنٹمنٹ لے سکتے ہیں، یا پھر ہمارے کلینک پہ واک ان پیشنٹ کے طور پر آ سکتے ہیں. تھینک یو. پاکستان کے ٹاپ ڈاکٹرز کے ساتھ اپوائنٹمنٹ بک کریں، وہ بھی پیشنٹ فیڈ بیک دیکھتے ہوئے. لاکھوں لوگوں کی طرح پاکستان کے سب سے بڑے ڈاکٹر نیٹ ورک کا فائدہ اٹھائیں اور آج ہی اولا ڈاک ایپ ڈاؤن لوڈ کریں. اولا ڈاک، ڈاکٹر کا اپوائنٹمنٹ آسانی سے.